बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका अपना होस्ट अताउल मुर्तज़ा, आपके अपने यूट्यूब चैनल अल्लाह वालों की बातों के साथ। हमने आज जो महफिल सजाई है, ये सजाई है माँ की मोहब्बत के बारे में। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर तज़किरा फरमाते कि काश मेरे वालिदैन ज़िंदा होते। एक दिन फरमाने लगे कि काश मेरी माँ ज़िंदा होती, मैं इशा की नमाज मस्जिद नबवी शरीफ में इशा की नमाज के फ़र्ज़ पढ़ रहा होता। मेरी माँ मुझे हुजरा से आवाज़ देती तो मैं दौड़ कर नमाज तोड़ कर उनके पास जाता और पूछता, जी माँ जी। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया। हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कभी भी अपनी वालिदा माजिदा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ बैठकर खाना ना खाते। एक दिन हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी कि बेटे मुझसे मेरे साथ बैठ के खाना क्यों नहीं खाते, मेरी ख्वाहिश है कि तुम मेरे साथ बैठ के खाना खाओ। तो आप अर्ज़ करने लगे कि अम्मी जान, मेरा भी दिल चाहता है कि मैं आपके साथ बैठ के खाना खाऊं, लेकिन मेरे दिल में ये आता है ख़याल कि अगर मैं आपके साथ बैठ के खाना खाऊं और मैं किसी ऐसे नवाले पे हाथ डाल दूं जो कि जिस पे आपकी नज़र हो, तो कहीं ये बेअदबी ना हो जाए। यह है माँ की मोहब्बत। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कुर्ता मुबारक के बटन खोल कर यमन की तरफ, करन की तरफ इनको जो है वो खोल कर लंबी सांस लिया करते और फरमाते कि मुझे करन की तरफ से खुशबू आती है। करन में कौन थे? करन में हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मौजूद। हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, लेकिन आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना पाक में उनकी खुशबू आया करती। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उनका तज़किरा फरमाते। तो सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने एक दफ़ा सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इतनी दूर से तशरीफ़ ले आए, फ़लाँ सहाबा रज़ियल्लाहु ताला इतनी दूर से तशरीफ़ ले आए आपसे मुलाकात करने के लिए, लेकिन हज़रत अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जिनका आप अक्सर तज़किरा फरमाते हैं, वो आपसे मिलने के लिए क्यों नहीं आते? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि अवैस करनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वालिदा माजिदा नाबीना है, ज़ईफ़ है, वो उनकी खिदमत करते हैं और वो तन्हा हैं, उनको छोड़ के आ नहीं सकते। आने का इरादा करते हैं लेकिन कोई सबब बन नहीं पाता, जिसकी वजह से मुझसे मुलाकात नहीं कर पा रहे। एक दिन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ए उमर और ए अली रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, मेरे बाद एक बंदा आएगा, नाम होगा उसका अवैस, होगा यमन से, कबीला होगा उसका मुराद, उसकी शाख होगी करन और उसको अवैस करनी कहते होंगे। जब वो आ जाए तो उसको मेरा जुब्बा दे देना और उसे कहना ये दुआ करे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला और हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाने लगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी से दुआ का कहना है? तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मेरी उम्मत के लिए दुआ का कहना कि उन्होंने माँ की खिदमत इस तरीके से की है कि जब वो इस तरह हाथ उठाते हैं तो अल्लाह ताला उनके हाथ को खाली नहीं लौटाता। जब वो किसी चीज़ पर कसम ले लेते हैं तो अल्लाह ताला उस कसम को पूरा कर देता है। मेरी उम्मत के लिए उनसे दुआ करवाना। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बने तो आपने हज का इरादा किया। आपने ढूंढा लेकिन आपको कोई ऐसी हस्ती मिली नहीं। दूसरी बार भी ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ, फिर एक बार आपने उस सारे हाजियों को इकट्ठा कर लिया। इकट्ठा करके उनसे पूछा कि आप में से यमन में से जो आने वाले हैं सिर्फ वो खड़े हो जाएं।
چند ہزار لوگ کھڑے ہوئے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ جو بنی مراد سے ہیں، جو مراد قبیلہ سے ہیں، وہ کھڑے رہیں، باقی بیٹھ جائیں۔ چند لوگ پیچھے کھڑے رہ گئے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ جو مراد قبیلہ ہے اس کے اندر جو قرن سے رہنے والے ہیں صرف وہ کھڑے ہوں، تو صرف ایک ہستی وہاں پر کھڑی ہوئی۔ آپ نے فوراً ان سے پوچھا کہ آپ قرن سے ہیں؟ وہ عرض کرنے لگے جی حضور میں قرن سے ہوں۔ آپ نے کہا کہ وہاں پر اویس ہیں، کچھ جانتے ہو ان کو؟ وہ کہنے لگے ہاں میرا بھتیجا ہے، دیوانہ ہے۔ آپ نے فرمانے لگے نہیں وہ نہیں دیوانہ، تم دیوانے ہو، مجھے بتاؤ وہ کہاں پر ہے۔ وہ عرض کرنے لگے کہ وہ اس وقت عرفات کے اندر ہوں گے، اونٹ چرا رہے ہوں گے، کیونکہ وہ اونٹ چراتے ہیں۔ آپ نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو ساتھ لیا اور فوراً وہاں سے روانہ ہوئے اور عرفات میں پہنچے۔ دیکھا کہ ایک ہستی ایک درخت کے نیچے سائے کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں اور سائٹوں پر اونٹ چر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام ذرا غور کیجئے کہ وہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ جن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی میرے بعد نبی ہوتا تو وہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہوتے، اور وہ علی رضی اللہ تعالی عنہ جن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ تو جید صحابہ اکرام علیہم رضوان ان کو حکم دیا جا رہا ہے کہ ایک غیر صحابی، ایک ماں سے محبت کرنے والی ہستی کے پاس جائیں اور جا کر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ جب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز کے دوران محسوس ہوا کہ کوئی پاس آ کے بیٹھ گیا تو آپ نے اپنی نماز کو مختصر کر دیا۔ سلام پھیرنے کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم تعارف کروایا کہ یہ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور میں علی کرم اللہ وجہ الکریم ہوں۔ آپ نے اپنے آنے کا سبب بیان کیا کہ ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے پاس بھیجا اور یہ جبہ مبارک تحفہ میں دیا۔ تو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رونے لگ گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کہا تھا کہ آپ سے دعا کروانی ہے، آپ دعا کریں ہمارے لیے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم تھا، اس لیے انہوں نے دعا فرمائی۔ ایک حدیث پاک کے مفہوم کے مطابق جب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت کے اندر داخل ہونے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ حکم دے گا کہ ان کو جنت کے دروازے پر روک دیا جائے۔ تو وہ پریشان ہو جائیں گے کہ مجھ سے کیا خطا ہو گئی، مجھے کیوں روک دیا گیا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے اویس کرنی مڑ کے دیکھو۔ وہ مڑ کر دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ جہنم میں جانے لگے ہیں، اپنی انگلی کا اشارہ کرتے جاؤ، جہاں جہاں اشارہ جاتا جائے گا تمہاری وجہ سے، تمہاری ماں کی خدمت کی وجہ سے وہ لوگ جنت میں جاتے چلے جائیں گے۔ ناظرین اکرام نہ بات حج کی ہوئی، نہ بات عمرے کی ہوئی، نہ نمازوں کی ہوئی، نہ فضیلت صدقات و خیرات کی گئی، بات ماں کی خدمت کی ہوئی کہ اس نے ماں کی خدمت کی ہے، جہاں جہاں اشارہ جائے گا لوگوں کی بخشش ہوتی چلی جائے گی، وہ جنت میں جاتے چلے جائیں گے۔ تو ناظرین اکرام آپ سے التماس ہے کہ اگر آپ کی والدہ، آپ کے والدین دونوں حیات ہیں تو ان کی خدمت کیجیے، جنت لیجیے۔ مستجاب الدعوات آپ بھی بن سکتے ہیں کہ ایسے ہاتھ اٹھائیں تو ان ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ رد نہ کرے، آپ قسم اٹھائیں تو اللہ تعالیٰ اس چیز کو لازم قرار دے دے۔ صرف ماں کی خدمت کریں، والدین کی خدمت کریں، یہ نعمتیں دوبارہ نہیں ملتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کو ان 70,000 لوگوں میں شامل فرما دے جن کو بغیر حساب اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل فرمانا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔